आदाब दोस्तों, वकास अजीज़ ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आपको पता है कि मैं मुख्तलिफ हवालों से चीज़ें इन्वेस्टिगेट करता रहता हूँ और इस वक्त मेरी सरकारी सतह पे एक ऐसी इन्वेस्टिगेशन सामने आई है जिसके बाद मेरे तोते, तोतियाँ, कबूतर, कबूतरियाँ, बाग, चील, गिद्ध सब उड़ गए हैं। क्योंकि इतने बड़े पैमाने पर फ्रॉड, इतने बड़े पैमाने पर ये हरामखोर कॉमर्स सोसाइटी में बैठे हुए हैं कि इन्होंने तबाहियाँ फेर दी हैं और इन्होंने कौमी ख़जाने रुपए को जो है अरबों रुपए का चूना लगा दिया है। अवाम के साथ जो इन्होंने किया जो ख़जाने के साथ किया वो भी कमाल है। और इतने सोफिस्टिकेटेड तरीके से इन्होंने ये सारी चालबाजी और धोखाधड़ी की है और इस तरह लूटा इन्होंने कि अगर काजी फायज ईसा साहब से मेरी गुजारिश है, मेरी डीजी नैब से गुजारिश है, मेरी FIA के ज़िम्मेदारान से गुजारिश है, ज़रा इसका नोटिस तो लें। आप नोटिस लेंगे तो आप बाकी जो फौजदारी मुकदमात है आप भूल जाएंगे, सिर्फ एक आप बाकी सोसाइटियाँ भूल जाएंगे, आप एक सिर्फ कॉमर्स सोसाइटी को पकड़ के बैठ जाएंगे। आप देखें गैर कानूनी कोऑपरेटिव सोसाइटी है ये, उसके बाद इसका फ्रांसिक ऑडिट हो रहा है जो आज तक मुकम्मल नहीं हुआ, कहाँ तक पहुँचा, इस हवाले से चीज़ें अभी ओपन होनी है, वो भी मैं अगले व्लॉग में आपको बताऊंगा। और मैं बताऊँ कॉमर्स सोसाइटी के हवाले से अब मैं ये एक सीरीज़ ऑफ व्लॉग करने जा रहा हूँ। फिर उसमें 70 करोड़ रुपए की जो करप्शन है वो साबका मैनेजमेंट कमेटी ने की। मैं जो ऑडिट कर रहे हैं बाब उनके लिए ये खबर दे रहा हूँ और उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि ये 70 रुपए की जो करप्शन है साबका MC की, इसकी भी जो है आप इसको भी इन्वॉल्व करें और बताएं, इनसे पूछें कि इन्होंने 70 करोड़ रुपए का गबन कहाँ पे किया। अच्छा ये इसमें राना गुलाम फरीद साहब का बहुत बड़ा किरदार है, साबिक सदर रहे हैं। और राना गुलाम फरीद साहब जैसे जो करप्ट, चोर, बदनवान, हरामखोर, बदबूदार अनासिर है वो शायद इस सोसाइटी में कोई और हो। राना साहब ने रानों के नाक कटवा दिया है, राना साहब ने राजपूतों की नाक कटवा दी है, राना साहब ने करप्शन के वो रिकॉर्ड कायम किए हैं कि मलिक रियाज पीछे रह गया। मलिक रियाज तो एक सामने आ गया बेचारा, तो हर तरफ से रगड़े में जाता है। ये अगर राना गुलाम फरीद की इंक्वायरी शुरू कर दें, जो मैं चाह रहा हूँ कि गुजारिश कर रहा हूँ कि इसकी राना गुलाम फरीद साहब की इंक्वायरी लगनी चाहिए और उनको उस इंक्वायरी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश है वैसे ही ओपन कैमरा करें जैसे आप बाकी कर रहे हैं, तो ताकि कौम को पता चले कि इस मुल्क के साथ कैसे दो हाथ हो रहा है और कैसे जो है इस कौम को लूटा जा रहा है। इन्होंने अपने फ्रंट मैन राना गुलाम फरीद की कार्रवाई सुने आप, ये अपने फ्रंट मैन जो है वो MC में लाता है, मैनेजमेंट कमेटी में पैसे निकालता है और इसके नैब केसेस भी चल रहे हैं लेकिन कोई परवाह नहीं है। हर तरफ ज़राए ने बताया इसने सेटलमेंट की हुई है और मतलब राणा जी माफ करना वाला काम ये कर रहा है, ठीक है। 800 जाली अलॉटमेंट्स इसने की है, किसी ने पूछा ही नहीं है, किसी ने आज तक नहीं पूछा। 102 कनाल जमीन खरीदी 30 लाख पर कनाल के हिसाब से, और 30 लाख पर कनाल का मतलब यह है कि 4 गुना महंगे रेट पे। को खुदा का खौफ है कि कितना बड़ा डाका मार दिया है इस कर्जे के, मतलब गोडे गर्दन तक हमारा मुल्क कर्जे में डूबा हुआ है। और राना गुलाम फरीद साहब कैसे जो है वो कर रहे हैं कार्रवाइयाँ। अब इसमें साबका जो सदर की जो AC सदर थी डॉक्टर सानिया, इन्होंने इंक्वायरी करते हुए जो है ना वो स्पेशल ऑडिट की जो है वो रिक्वेस्ट की थी और उसकी एडवाइस भी की थी इन्होंने, जो अब और हो रहा है। लेकिन सवाल ये है कि इंतजामी कमेटी और राना गुलाम फरीद मिलकर इन्होंने करोड़ों रुपए की वारदात डाली और मुबैना तौर पर कमर्शियल प्लॉट्स और एक मारूफ प्रॉपर्टी डीलर लैंड स्टॉक को फरोख्त किया ऑप्शन के बगैर। अब लैंड स्टॉक वालों को कौन पूछेगा? कोई पूछने वाला है? अगर पूछने वाला है तो फौरन जो जिस वक्त फ्रांसिक ऑडिट चल रहा है, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि फौरन से पहले जो है वो राना गुलाम फरीद के साथ इस कंपनी को भी इन्वॉल्व करें। अच्छा, इस जो साबका MCC, इसकी सबसे बड़ी जो खामोश कार्रवाई थी वो ये थी कि इन्होंने जाली डेवलपमेंट करवाई थी और इतने खूबसूरत तरीके से करवाई है, ऐसे रंग बिरंगे तरीके से कराई है, ऐसे हीरे मोती लगाए हैं जैसे कि ताई काली कलोटी औरत आए और उसको मेकअप थोप के इतना खूबसूरत करा दिया जाए कि सुहाग रात के बाद खामन जब सुबह उसको देखे तो उसकी चीखें निकल जाए, उसका हार्ट अटैक हो जाए, वही दम निकल जाए। अच्छा, फिर सर्वेयर इम्तियाज जो मेन आदमी है राना गुलाम फरीद का, सर्वेयर इम्तियाज, उसकी इंक्वायरी नहीं हुई, वो मुबैना तौर पर इंतजामी कमेटियां लाने ले जाने में मुलविस है। अब सर्वेयर इम्तियाज को कौन पूछेगा? सर्वेयर इम्तियाज को हमारा DG नैब पूछे, सर्वेयर इम्तियाज को हमारे FIA वाले ज़रा अरेस्ट करें ना, इनसे पूछें, एंटी करप्शन वाले पूछें, ठीक है। मौजूदा एडमिनिस्ट्रेटर जो इस वक्त भी जो मौजूदा एडमिनिस्ट्रेटर है, तस्दीक शुदा ज़राए ने बताया है, तस्दीक शुदा जो है वो करप्ट और राशि इंसान है। सब्जी मंडी और उनकी जो करप्शन है वो सबके सामने है। साबका ज़राई अफसर के तौर पर इन्होंने करोड़ों की करप्शन की है और
اپنے خاندان اور فرنٹ مین کے نام پر اسلام آباد اور دیگر شہروں میں انہوں نے اربوں روپے کی جائیدادیں بنائی اور کمال مہارت سے اس نے ایڈمنسٹریٹر کے اختیارات استعمال کرتے ہوئے دیکھیں اب جو امپورٹنٹ ترین چیز ہے، اب ذرائع سے زیادہ جو آمدن ہوتی ہے، یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں، جو میں نشاندہیاں کر رہا ہوں، جو ذرائع نے مجھے چیزیں بتائی ہیں، جب عدالت میں ذرائع سے زیادہ آمدن کے تمام تر ویریفیکیشن ہوگی تو یہ چیزیں سامنے آئیں گی کہ ریکارڈ سیکشن اور فنانس میں کارپوریٹ کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کی منظوری کے بغیر جو ہے وہ کئی افراد منظور نظر جو ان کے افراد ہیں ان کو بھرتی کیا، اور یہ افراد اسی لیے بھرتی کیے جاتے ہیں کہ آپ اپنا کام لے سکیں، اپنے فوائد اٹھا سکیں، اور پھر جب فوائد اٹھاتے ہیں تو اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے کہ جو پودے لگانے تھے، اب دیکھیں نا اتنے ظالم لوگ ہیں کہ مطلب آپ کا ملک جو ہے وہ ماحولیاتی آلودگی سے سفر کر رہا ہے، اور ٹریز اس وقت سب سے بڑی ضرورت ہے۔ جو پودے جو لگانے تھے وہ سائٹ پہ وہ 70 لاکھ روپے نکال کر کھا گیا، ہضم کر گیا، اتنا ظالم آدمی ہے۔ مطلب 70 لاکھ کے پودے تو بھیڑ بکریاں بھی نہیں چرتی، گائیں بھینسیں بھی چھوڑیں گے نا وہاں پہ تو وہ بھی 70 لاکھ کے پودے نہیں چریں گی، اور وہ کہیں گے یار یہ تو چھوڑ دے، یہ گائے بھینسوں سے بھی زیادہ وہ آگے ہے، جو مطلب گھاس فوس جانور ہے، یہ صاحب جو ہے ان سے بھی آگے نکل گئے، اور سائٹ پر آپ جائیں گے تو ٹوٹل 50 پودے بھی نہیں نظر آئیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ بھی پودے وہ ہیں جو سابقہ دور میں لگائے گئے۔ تازہ ترین جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق موجودہ ایڈمنسٹریٹر سابق صدر جو ہیں وہ رانا غلام فرید کے ساتھ گینگ اپ ہو کر جو ہے وہ سوسائٹی کو جو ہے یہ لوٹ رہے ہیں، اور اس میں لوٹنے کی جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ ریکارڈ میں رد و بدل کر رہے ہیں۔ ریکارڈ میں رد و بدل کرنے کے لیے ان کے دائیں بائیں جو ہینڈز ہیں، رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ، وہ لوگ ہیں جو انہوں نے بھرتی کروائی ہیں، اور بھرتی اسی لیے کروائی تھے آگے چل کر انہیں کام آئے، ٹھیک ہے۔ اب کوآپریٹو سوسائٹی کو کیا چاہیے؟ کوآپریٹو کو یہ چاہیے، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ بنیادی طور پر اس کو یہ چاہیے کہ نیب اور ایف آئی اے اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے انکوائری کروائی جائے۔ میں اس سب سے پہلے ایک سوال کروں گا کہ 7000 ممبرز کا والی وارث کون ہے؟ ٹھیک ہے، ایل او پی منظور نہیں ہوا آپ کا، 800 غیر قانونی الاٹمنٹس آپ نے کر دی ہیں، اور پھر ایف آئی آر آپ جب سارے سابق انتظامی کمیٹی کے اوپر یہ بات اپروو ہو چکی ہے کہ جعلی ٹھیکے دیے جا رہے ہیں اور سارے معاملات سامنے آ رہے ہیں، کارروائی کیوں نہیں ہو رہی، ایف آئی آر کیوں نہیں ہو رہی؟ اب یہ وہ فیکٹس ہیں جو بتاتے بتاتے میری زبان تنگ کی ہے، اور ابھی بھی یقین مانیں یہ فائلز کا پلندہ لگا ہوا ہے۔ رانا غلام فرید صاحب، آپ کو سلوٹ ہے، آپ نے کرپشن کے وہ تمام ریکارڈز، مطلب کہتے ہیں نا داتا کی نگری ہے لاہور، کرپشن کی نگری کے داتا آپ ہے رانا غلام فرید صاحب، آپ نے تباہی پھیر دی ہے، آپ کی اس تباہی کو سلام ہے۔ میں اس وقت ڈی جی نیب سے گزارش کروں گا، سب سے بڑھ کر میں ان سب سے ہٹ کے نا گزارش کرتا ہوں ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، جو مان ہے پورے پاکستان کا، کہ پلیز آپ رانا غلام فرید صاحب کو کٹہرے میں بلائیں، ان کے ساتھ پوری ٹیم جو نشاندہی کی ہے میں اپیل بنا کے دوں گا، میں پورے کے پورے دتھے آپ کو دیتا ہوں، ان کی کرپشن کے پورے ثبوت آپ کو دیتا ہوں۔ آپ آمدن سے زیادہ ساسوں کی انکوائری اگر ان کی شروع کر دیں تو میں کہتا ہوں آپ کو ایک دن نہیں 1 سال لگ جائے گا، یہ میں نے کم بتایا 365 دن۔ اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، امید ہے کہ انصاف ہوگا اور ان لوگوں کو جلد میں پھانسی کے گھاٹ پر دیکھوں گا، کیونکہ انہوں نے میری قوم کے، میرے سفید پوش لوگوں کے، میرے غریب لوگوں کے حق پہ ڈاکہ ڈالا ہے، اور یہ ان کے معاشی قاتل ہیں۔